बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज के टॉपिक में हम दो मुख्तलिफ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। एक सवाल तो ये कि क्या एक वक्त में 3 तलाक़ें इकट्ठी दी जा सकती हैं कि नहीं, और सवाल नंबर 2 ये कि तलाक और खुला में क्या फ़र्क है, और क्या इद्दत पूरी होने के बाद अगर मियाँ बीवी दोबारा निकाह करना चाहें तो क्या हलाला करना ज़रूरी है या नहीं। सबसे पहला सवाल ये है कि क्या एक वक्त में 3 तलाक़ें इकट्ठी दी जा सकती हैं कि नहीं। तो इसमें तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि तलाक की बुनियादी अक़साम कितनी हैं, और जो प्रॉपर एक इस्लामी तरीका है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को मद्देनज़र रखते हुए, वो ये है कि तलाक 3 किस्म की होती हैं। एक तलाक अहसन, एक तलाक हसन और एक तलाक बिद्दत। अब तलाक अहसन तो ये है कि खामंद अपनी बीवी को डाइवोर्स करे फॉर वन टाइम और ख़ामोश हो जाए, चाहे वो ज़बानी तौर पर तलाक दे या तहरीरी तौर पर तलाक दे, लेकिन तलाक एक दफ़ा देने के बाद वो ख़ामोश हो जाए और इद्दत का पीरियड मुकम्मल होने दे, यानी कि 90 दिन। अब मर्द के पास ये राइट मौजूद है कि 90 दिन का टाइम पूरा होने से पहले अगर वो चाहे, दोनों मियाँ बीवी आपस में रुजू करना चाहें तो वो रुजू कर सकते हैं, लेकिन अगर इद्दत का पीरियड मुकम्मल हो जाए और वो आपस में रुजू ना करना चाहें तो एक तलाक वाक़या हो जाएगी। दूसरा तरीका तलाक हसन, ये कि खामंद एक वक्त में एक तलाक दे, 1 महीने के बाद दूसरी तलाक दे और तीसरे महीने के बाद तीसरी तलाक दे, यानी कि एक महीने के वक्फे के बाद अपनी 3 तलाक़ें दे दे। तो इस तरह भी मियाँ और बीवी के दरमियान तलाक वाक़या हो जाएगी। तीसरा तरीका तलाक बिद्दत है। इसमें भी काफ़ी सारी कंट्रोवर्सी है। इसके हवाले से कानून कुछ और कहता है, कुछ मख्तबा फ़िक्र के लोग कुछ और कहते हैं। अहले हदीस कहते हैं कि अगर खामंद एक वक्त में 3 तलाक़ें इकट्ठी दे दे तो वो एक कंसिडर की जाएगी, यानी कि वो किसी भी हालत में अगर एक टाइम के में एक दफ़ा तलाक दे, 2 दफ़ा दे, 3 दफ़ा दे, 10 दफ़ा दे, वट एवर, डेट विल बी कंसिडर्ड वन टाइम। लेकिन अहले सुन्नत मख्तबा फ़िक्र का ये कहना है कि अगर खामंद अपनी बीवी को एक वक्त में 3 तलाक़ें इकट्ठी दे दे तो तलाक वाक़या हो जाएगी, कि खामंद ने अपना तलाक देने का, जो 3 दफ़ा तलाक देने का हक़ है वो उसने इस्तेमाल कर लिया। अब मियाँ और बीवी के दरमियान दोबारा राब्ता तल्लुक़ नहीं बन सकता, रुजू नहीं हो सकता। लेकिन अहले हदीस मख्तबा फ़िक्र का ख्याल इससे डिफरेंट है और कानून भी इसके मुताबिक है। अब अहले हदीस मख्तबा फ़िक्र के लोगों का जो कॉन्सेप्ट है और जो कानून है वो ये है कि अगर खामंद एक वक्त में सिर्फ एक तलाक दे सकता है, वो एक से ज़्यादा दफ़ा तलाक नहीं दे सकता, या अगर वो एक से ज़्यादा दफ़ा तलाक देगा तो वो एक ही तलाक शुमार की जाएगी। मिसाल के तौर पे अगर खामंद ने अपनी बीवी को एक दफ़ा डाइवोर्स किया, वो चाहे वन टाइम किया या एक से ज़्यादा दफ़ा किया, 2 दफ़ा 3 दफ़ा वट एवर, तो वो एक दफ़ा शुमार होगी। अगर तो दोनों मियाँ बीवी चाहें तो इद्दत का पीरियड मुकम्मल होने से पहले, यानी कि 3 माह का वक्त गुजरने से पहले अगर वो आपस में रुजू करना चाहें तो वो कर सकते हैं। लेकिन अगर 3 माह का टाइम गुजर गया और उन्होंने आपस में रुजू ना किया तो इसका मतलब है कि एक तलाक वाक़या हो जाएगी। और एक तलाक के वाक़या हो जाने के बाद अगर वो मियाँ बीवी दोबारा आपस में रुजू करना चाहें तो वो नहीं कर सकते, लेकिन अगर वो आपस में निकाह करना चाहें तो वो कर सकते हैं। यानी कि इद्दत का पीरियड मुकम्मल हो जाने के बाद, 3 माह का वक़्त ख़त्म हो जाने के बाद अगर खामंद ने एक दफ़ा या एक से ज़्यादा दफ़ा एक वक्त में तलाक दी है तो वो एक दफ़ा समझी जाएगी। और इद्दत का पीरियड मुकम्मल होने के बाद अगर वो दोबारा आपस में निकाह करना चाहें तो वो नए हक महर के साथ नया निकाह कर सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि खामंद ने एक दफ़ा तलाक देने का राइट इस्तेमाल कर लिया। इसी तरह अगर ज़िंदगी में फिर कभी कोई ऐसा मौका आए और खामंद अपनी बीवी को डाइवोर्स दे दे और 3 माह का वक़्त मुकम्मल हो जाए और इससे पहले वो आपस में रुजू ना करे, तो 3 माह का वक़्त गुजरने के बाद वो अगर दोबारा आपस में बतौर मियाँ बीवी रहना चाहें तो बराह रास्त वो एक नए हक महर के साथ नया निकाह कर सकते हैं। इसका मतलब है कि खामंद ने तलाक देने का 2 दफ़ा अपना हक इस्तेमाल कर लिया, लेकिन अगर वो तीसरी दफ़ा तलाक देगा तो उसके बाद
نہ تو رجوع ہو سکتا ہے اور نہ ہی نیا نکاح ہو سکتا ہے براہ راست. اس میں پھر پیٹرن ایبسلیوٹلی چینج ہو جائے گا. یعنی کہ اگر خامد نے 3 مختلف اوقات میں طلاق دینے کا اپنا حق استعمال کر لیا, چاہے وہ 1 by 1 کر کے 3 مہینے اس نے طلاق دے دی, یا رجوع ہونے کے بعد, یا طلاق مکمل ہو جانے کے بعد, عدت کا پیریڈ مکمل ہو جانے کے بعد اگر اس نے 3 دفعہ طلاق دینے کا اپنا حق استعمال کر لیا, تو پھر وہ دونوں میاں بیوی آپس میں براہ راست نکاح نہیں کر سکتے. پھر ایک انٹرونشن میرج کی ضرورت ہوگی, یعنی کہ وہ عورت اپنی مرضی سے کسی دوسرے مرد کے ساتھ نکاح کرے اور کنزومیشن کا پروسیس مکمل ہو, اور بیوی اپنی مرضی کے ساتھ طلاق لے یا وہ خامد اپنی مرضی کے ساتھ طلاق دے. یعنی کہ اس میں پری پلانڈ نہیں ہو سکتا. یعنی کہ حلالے کا کوئی کانسیپٹ اس حوالے سے نہیں ہے کہ جی آپس میں یہ بات پہلے طے کر لیں کہ چونکہ پہلے خامد کی طرف واپس جانا ہے لہٰذا یہ انٹرونشن میرج کی ضرورت ہے, دو لوگ ایک مرد اور عورت آپس میں نکاح کریں اس کانٹریکٹ کے ساتھ, اس ایگریمنٹ کے ساتھ کہ وہ نکاح ہو جانے کے بعد اس کو خامد طلاق دے گا یا عورت طلاق لے لے گی, اور اس صورت میں وہ پچھلے سابقہ خامد کے ساتھ نکاح کر لے گی. اس طرح کا کوئی ایگریمنٹ نہیں کیا جا سکتا. بیوی نکاح کرے گی اپنی مرضی کے ساتھ, طلاق لے گی اپنی مرضی کے ساتھ, یا اس کا خامد طلاق دے گا اپنی مرضی کے ساتھ. آپس میں طلاق کے حوالے سے کوئی کانٹریکٹ نہیں کیا جا سکتا. اس صورتحال میں جب خامد طلاق دے دے یا بیوی طلاق لے لے تو پھر وہ نئے پچھلے خامد کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتی ہے. یہ ایک صورت ہے اگر پہلا خامد اپنی 3 دفعہ طلاق دینے کا حق استعمال کر چکا ہو. دوسرا سوال یہ آئے گا کہ طلاق اور خلا میں کیا فرق ہے؟ کیا عورت عدت پوری ہونے کے بعد اگر میاں بیوی دوبارہ نکاح کرنا چاہے تو کیا حلالہ کرنا ضروری ہے؟ اس کا سوال کا جواب میں آلریڈی دے چکا ہوں. دراصل طلاق وہ ہوتی ہے جو خامند اپنی بیوی کو دیتا ہے, اور خلا یہ ہوتی ہے جو عورت عدالت میں تنسیخ نکاح کا دعویٰ دائر کرنے کے بعد عدالت سے تنسیخ نکاح کی ڈگری حاصل کرتی ہے, وہ خلا ہوتی ہے. یعنی خامند اگر بیوی کو چھوڑے گا تو طلاق, بیوی خامند کو چھوڑے گی تو خلا. اور آگے دوسرا جو سوال تھا کہ عدت پوری ہونے کے بعد اگر میاں بیوی دوبارہ نکاح کرنا چاہیں تو کیا حلالہ کرنا ضروری ہے؟ تو اس میں یہ بڑی کلیئر, اس حوالے سے بڑی ڈیٹیل میں بات آلریڈی کر چکا ہوں کہ اگر تو خامد نے طلاق 1 دفعہ دی یا 1 سے زیادہ دفعہ دی ایک وقت میں تو وہ ایک سمجھی جائے گی. عدت کا پیریڈ مکمل ہونے سے پہلے تک اگر وہ رجوع کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن اگر عدت کا پیریڈ مکمل ہو گیا اور آپس میں رجوع نہ کیا تو بعد میں اگر دوبارہ میاں بیوی آپس میں نکاح کرنا چاہیں تو وہ بغیر حلالے کے براہ راست آپس میں نکاح کر سکتے ہیں نئے حق مہر کے ساتھ. اسی طرح اگر خامد نے دوسری دفعہ اپنا یہ رائٹ استعمال کیا تو بھی بغیر حلالے کے نکاح کر سکتے ہیں, لیکن اگر خامد نے تیسری دفعہ طلاق دینے کا اپنا رائٹ استعمال کر لیا تو پھر رجوع نہیں ہو سکتا, نکاح نہیں ہو سکتا. بیوی کو انٹرونشن میرج کی ضرورت ہوگی پہلے خامد سے نکاح کرنے کے لیے, تو اس صورتحال میں پھر وہ پہلے خامد کی طرف واپس آ سکتی ہے, ادروائز نہیں. تو مجھے امید ہے کہ ہمارا آج کا یہ ٹاپک آپ کو پسند آئے گا. بہرحال پھر بھی اس ٹاپک کے اوپر اگر کسی قسم کا کوئی کویشچن آپ کے ذہن میں ہو تو آپ مجھے واٹس ایپ کے اوپر میسج کر سکتے ہیں, میں انشاءاللہ آپ کے ہر سوال کا جواب دوں گا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ, نئے قانون کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.